बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की मौत का इरादा फरमाया, यानी कि अल्लाह ताला ने जब चाहा कि अब मूसा को मौत देनी चाहिए, तो उस वक्त अल्लाह ताला ने अपने मौत के फरिश्ते को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास भेजा। यानी कि मलकुल मौत को यह हुक्म दिया कि वो हज़रत मूसा के पास जाएं और उनकी रूह कब्ज़ करके ले आएं। मेरे दोस्तों, याद रखें, नबियों को भी मौत आती है, लेकिन वो सिर्फ एक लम्हे के लिए आती है, फिर उनको हमेशा हमेशा के लिए ज़िंदा कर दिया जाता है। लेकिन जब नबियों को मौत आती है तो उस वक्त मौत का फरिश्ता उनकी बारगाह में बड़े ही अदब के साथ में पेश आता है। अब अल्लाह का हुक्म पाते ही मौत का फरिश्ता यानी कि मलकुल मौत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और आने के बाद में कहने लगे, ऐ मूसा, मैं आपको लेने के लिए आया हूँ, चलिए आपका वक्त पूरा हो चुका है। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या कह रहे हो, कहाँ पर चलना है? तो मलकुल मौत कहने लगे कि मैं मौत का फरिश्ता हूँ और आपको लेने के लिए आया हूँ। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अच्छा, तो तुम मुझे मारने के लिए आए हो, तुम मुझे मौत देने के लिए आए हो? इतना सुनते ही वो मौत का फरिश्ता कहने लगा कि हाँ, मैं आपको मारने के लिए आया हूँ, मैं आपकी रूह कब्ज़ करने के लिए आया हूँ। बस इतना सुनना था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नाराज़ हो गए और आपने मौत के फरिश्ते को यानी कि मलकुल मौत को एक ज़ोरदार थप्पड़ जड़ दिया। वो थप्पड़ इतना ज़ोर का था कि वो सीधा मलकुल मौत के चेहरे पर जाकर लगा, जिससे हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की एक आंख बाहर आ गई। तो दोस्तों, देखा आपने, ये अल्लाह वालों की शान है, ये नबियों का मर्तबा है कि उन्होंने मौत के फरिश्ते को भी तमाचा लगा दिया और तमाचा मार कर कहने लगे कि आप में इतनी हिम्मत है कि आप मुझको मारोगे। और दोस्तों, हमारे लिए तमाचा लगाने की तो दूर की बात है, अगर कोई मलकुल मौत का नाम भी बेअदबी से ले ले तो उसकी रूह कांप जाए। लेकिन ये तो अल्लाह के नबियों की शान है कि उन्होंने मौत के फरिश्ते को भी थप्पड़ मार दिया। अब दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जैसे ही मौत के फरिश्ते को थप्पड़ मारा तो वो थप्पड़ इतना ज़ोरदार था कि उससे मलकुल मौत की एक आंख बाहर निकल आई। फिर मौत का वो फरिश्ता अपनी एक आंख हाथ में लेकर अल्लाह की बारगाह में पहुंचा और अर्ज़ करने लगा, ऐ अल्लाह, तूने मुझे एक ऐसे शख्स के पास भेज दिया, मुझे एक ऐसे शख्स की रूह कब्ज़ करने के लिए भेज दिया जो मरना ही नहीं चाहता, और उसने तो मुझे एक ज़ोरदार थप्पड़ भी मार दिया है। ये सुनकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ इज़राइल, जब तू उनकी बारगाह में गया तो उनसे जाकर क्या कहा था? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम कहने लगे, या अल्लाह, मैंने कहा कि चलिए, मैं आपको लेने के लिए आया हूँ। बस इसी बात पर वो नाराज़ हो गए और उन्होंने मुझे एक थप्पड़ मार दिया। तो ये सुनकर अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ऐ इज़राइल, अब अगर उनकी बारगाह में जाओ तो अदब के साथ में जाना। दोस्तों, यहाँ पर आप गौर करें कि अल्लाह ताला अपने मौत के फरिश्ते को भी नबी के दरबार का अदब सिखा रहा है। यानी कि जब अल्लाह को पसंद है कि जब मेरे महबूब के दरबार में जाओ तो अदब के साथ में जाओ, तो फिर हमारे यहाँ पर ऐसे कौन से ऐसे बेअदब लोग पैदा हो गए हैं जो ये कहते हैं कि नबियों की तो कोई शान ही नहीं होती और नबियों का तो कोई मुकाम ही नहीं है। जो लोग नबियों को अपने जैसा मानते हैं उनको ये सोचना चाहिए कि क्या वो अल्लाह के मौत के फरिश्ते को थप्पड़ मार सकता है? हरगिज़ नहीं, क्योंकि मौत के फरिश्ते का नाम सुनकर बड़े बड़ों की हालत ख़राब हो जाती है और अल्लाह के वो महबूब बंदे हैं जो मौत के फरिश्ते को भी तमाचा लगा सकते हैं, और ऐसी सूरत में अल्लाह भी उन पर नाराज़ नहीं होता। अल्लाह भी उनको ये नहीं कहता कि जब मैंने अपने फरिश्ते को आपके पास भेजा तो आपने उसे थप्पड़ क्यों मारा, बल्कि अल्लाह अपने मौत के फरिश्ते को ये फरमा रहा है कि तूने उनका अदब क्यों नहीं किया, तू मेरे महबूब की बारगाह में अदब से क्यों नहीं गया। अब अगर जाएं तो उनकी बारगाह में अदब के साथ में जाना। अब आप यहाँ पर सोचिए कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अदब का ये हाल है तो फिर अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मर्तबा कितना बुलंद होगा, उनकी शान कैसी होगी। दोस्तों, उसके बाद में अल्लाह का वो मौत का फरिश्ता यानी कि मलकुल मौत फिर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में एक बैल लेकर हाजिर हुआ और बड़े ही अदब के साथ में अर्ज करने लगा, ऐ मूसा, इस बैल पर आप अपना हाथ रख दीजिए, जितने भी बाल आपके हाथ के नीचे आएंगे अल्लाह के हुक्म से उतने साल आपकी उम्र बढ़ा दी जाएगी। ये सुनकर अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फिर क्या होगा, यानी कि उसके बाद में क्या होगा? तो मलकुल मौत ने कहा कि फिर तो वही होगा जो अल्लाह चाहेगा।
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر اس کی کیا چاہت ہے؟ تو پھر موت کے فرشتے نے کہا کہ پھر آپ کو بھی موت آئے گی، یعنی کہ پھر آپ کو یہاں سے چلنا ہوگا۔ یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کل مجھ کو چلنا ہی ہے تو پھر آج ہی کیوں نہیں؟ یعنی کہ آپ کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جب مجھے چلنا ہی ہے تو میں آج ہی آپ کے ساتھ میں چلتا ہوں، لیکن آپ اللہ سے ذرا کہیں کہ اللہ مجھے تھوڑی دیر کی مہلت دے۔ اب آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کسی کو مہلت نہیں دیتا۔ جب کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو پھر اللہ کسی کو 1 سیکنڈ کی بھی مہلت نہیں دیتا، مگر یہ اللہ کے محبوب بندوں کی شان ہے جو اللہ سے تھوڑی دیر کی مہلت کے لیے عرض کر رہے ہیں۔ یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے موت کے فرشتے سے کہا کہ آپ اللہ سے کہیں کہ وہ کچھ تھوڑی دیر کے لیے مہلت دے تاکہ میں اپنے بیٹوں سے مل سکوں۔ دوستو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو سب سے چھوٹا بیٹا تھا وہ بہت ہی چھوٹا تھا، اس کو پھر آپ نے اپنے گلے سے لگایا اور رونے لگے، پھر گلے لگاتے پھر رونے لگتے، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ ایک باپ کا دل ہوتا ہی ایسا ہے، اس کو اپنی اولاد کی بہت فکر ہوتی ہے۔ یہ دیکھ کر اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ، آج اپنے رب سے ملنے میں اتنی تاخیر کیسے؟ اس سے پہلے میں آپ کو کوہ طور کی پہاڑی پر بلاتا تھا تو آپ دوڑے دوڑے چلے آتے تھے۔ موسیٰ، آج تو میں اپنا دیدار کرنے کے لیے بلا رہا ہوں، پھر آج اتنی تاخیر کیوں؟ کیا تم کو اپنے رب سے ملنے کی خواہش نہیں ہو رہی ہے؟ تو یہ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ، مجھ کو ملنے کی بہت خواہش ہو رہی ہے، مگر ساتھ میں مجھے میرے اس چھوٹے بیٹے کی فکر بھی ہو رہی ہے۔ آج میرے اس چھوٹے بیٹے کی محبت نے میرے پیروں میں جنزیر ڈال دی ہے۔ میں سوچ رہا ہوں کہ میرے جانے کے بعد میرے اس چھوٹے بیٹے کا کیا ہوگا؟ میرا یہ بچہ یتیم ہو جائے گا، میرا یہ سب سے چھوٹا بیٹا ہے، میرے جانے کے بعد میں اس کا کیا حال ہوگا؟ اس کی روزی روٹی کا کیا ہوگا؟ اس کے کھانے پینے کا کیا ہوگا؟ بس اتنا سنتے ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا، اے موسیٰ، اب تک تو تاخیر کر رہا تھا اپنے اس بیٹے کی وجہ سے، اب ذرا ہم تھوڑا تاخیر کرا دیتے ہیں اور تجھے یہ بتا دیتے ہیں کہ تمہارے اس بیٹے کا کیا ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا، اے موسیٰ، اپنے سامنے تم یہ دریا دیکھ رہے ہو، اس پر اپنا عصا مارو۔ حکم الہی پاتے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریا پر اپنا عصا مارا۔ عصا مارتے ہی دریا پھٹ گیا، اور جیسے ہی دریا پھٹا تو دریا کی تہ میں ایک چھوٹا سا پتھر پڑا ہوا تھا۔ اللہ نے پھر فرمایا، اے موسیٰ، اب اس پتھر پر بھی ذرا اپنا عصا مارو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر اس پتھر پر بھی اپنا عصا مارا تو عصا مارتے ہی وہ پتھر 2 ٹکڑوں میں ہو گیا۔ حضرت موسیٰ نے دیکھا کہ اس پتھر کے اندر ایک چھوٹا سا کیڑا بیٹھا ہوا ہے، اور اس کیڑے کے منہ میں ایک ہرے رنگ کا پتا ہے، اور وہ کیڑا اس پتے کو مزے سے کھا رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ دریا کی تہ میں ایک پتھر تھا، پتھر کے بیچ میں ایک کیڑا تھا جہاں پر ہوا پانی بھی پہنچ نہ سکے، مگر اس کے منہ میں بھی ایک ہرے رنگ کا پتا ہے۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت حیران ہوئے اور اللہ کی قدرت پر قربان ہونے کے لیے دل چاہا۔ پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ارشاد ہوا، اے موسیٰ، دریا کی تہ میں ایک پتھر اور پتھر کے بیچ میں ایک کیڑا اور کیڑے کے منہ میں پتا، جب ہم اس کیڑے کو رزق پہنچا سکتے ہیں جہاں پر ہوا پانی بھی نہیں پہنچ سکے، تو پھر تمہارا یہ بیٹا تو ایک انسان ہے۔ جب ہم پتھر کے ایک کیڑے کو نہیں بھول سکتے تو پھر تمہارے اس بیٹے کو کیسے بھول جائیں گے؟ مخلوق کو ہم نے پیدا کیا ہے تو پھر اس کے رزق کی ذمہ داری بھی ہماری ہے۔ دوستو، بندہ اگر اللہ کا وفادار بن جائے، اللہ پر مکمل بھروسہ کرنے لگ جائے، تو پھر اللہ اپنے بندوں کی مشکل کو مٹا دے گا۔ اگر آپ کو بھی اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ ہے تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کریں، اور کمنٹ باکس میں اللہ اکبر لکھ کر آگے بھی شیئر کر دیجیے گا۔ پھر آپ سے ملتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔